अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। आज मैं कोई सियासी बात नहीं करूँगा। एक केस मेरी नज़र से गुज़रा और मैंने सोचा क्यों ना मैं आज इस पे प्रोग्राम करूँ। हुआ ये कि इंग्लैंड में एक लड़की है, एशिया से तल्लुक़, पंजाब, इंडिया से, सिख परिवार की है। उसने खुदकुशी कर ली। जवान लड़की खुदकुशी क्यों की? ये सवाल एक था जिसका आज मैं आपको बताऊँगा और जवाब दूँगा कि क्या वजह बनी। होता ये है कि यहाँ पे आजकल तो इंडिया, पाकिस्तान में भी मेरा ख़्याल काफ़ी हालात इसी तरह के ही हैं कि ये लड़कियाँ दोस्ती करती हैं लड़कों के साथ और फिर जो लड़के हैं, चाहे वो पाकिस्तानी या इंडियन हैं, वो ये गेम डालते हैं कि हम आपके साथ शादी करेंगे और जल्द ही अपने वालिदैन को भेजेंगे आपके घर रिश्ते के लिए। इस लड़की बेचारी के साथ भी कुछ इस तरह का मामला हुआ। वो बॉयफ्रेंड था इसका और फिर जब ये लड़की खुदकुशी कर चुकी तो हॉस्पिटल पहुँचाई गई तो 7 माह का एक बच्चा भी इसके पेट में था। जी हाँ। हुआ ये कि बाद में जो तहकीक मेरे सामने आई कि इस लड़की को कहा गया कि इस लड़की ने उस लड़के को कहा जिसके साथ इसका दोस्ती थी कि मेरे साथ आप शादी करो। उस लड़के ने बहाने आने शुरू कर दिए कि अभी नहीं, मैं अपने वालिदैन को भेजता हूँ, मैं आज भेजता हूँ, कल भेजता हूँ। और इस तरह ये आपस में इतने करीब आ चुके थे कि ये लड़की उम्मीद से और फिर 7 माह गुज़र गए, इसी तरह वो लारे-लप्पे लगाता रहा। अब हुआ ये कि इस लड़की के पास कोई और रास्ता नहीं था। जो हमारा माशरा है, पाकिस्तानी या इंडियन भी लगा लें, बंगाली भी लगा लें, अफ़गानी भी लगा लें, वो इन चीज़ों को ज़ाहिर नहीं मानता और ये पूरी ज़िंदगी के लिए एक ऐसा दब्बा होता है, जो लड़कियाँ जो हैं वो मिटा भी नहीं सकती और सुकून से ज़िंदगी भी नहीं गुज़ार सकती और हमारा माशरा भी ये चीज़ मानने के लिए तैयार है। ठीक है, इंग्लैंड में आप रहते हैं, जर्मनी में रहते हैं, इन गोरों की ज़िंदगी और है। यहाँ पे बच्चे जो पैदा होते हैं, वो ज़रूरी नहीं होता कि निकाह हुआ हो, वैसे भी बच्चे पैदा हो जाते हैं, मगर यहाँ पे ये बुराई नहीं समझी जाती। ज़्यादा से ज़्यादा जब आप वहाँ रजिस्ट्रेशन कराने जाते हैं, तो माँ का नाम लिखा जाता है और यहाँ यूरोप में माँ के नाम पे ही बच्चों का नाम मिलता है। हमारे क्योंकि पाकिस्तान जिस तरह मुसलमान मुल्क है या कोई भी इस्लामी कंट्री है, वहाँ पे बाप के नाम के साथ बच्चे का नाम जुड़ जाता है। ये कल्चर तो हमारा जो आप देखते हैं कि पाकिस्तान, इंडिया में है, हमारे लोग यहीं यहाँ पे आके यूके या यूरोप में या पूरी दुनिया जहाँ भी आप लगा लें, उसी कल्चर के मुताबिक ज़िंदगी गुज़ारते हैं। और क्योंकि यहाँ पे माहौल आज़ाद है, एक-दूसरे से मिलते हैं, माँ-बाप की बात नहीं मानते, कहना नहीं मानते, माँ-बाप कोई भी नहीं चाहता कि हमारे बच्चे जो हैं वो गलत रास्ते पे चलें। हर वक़्त वालिदैन जब इनको समझाते रहते हैं, ये बच्चे जो हैं ये भी बागी हो जाते हैं, बात नहीं सुनते और फिर उसके नतीजे में ये खुदकुशी जैसे केस सामने आते हैं। क्योंकि जब आप अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी जीने के लिए गलत रास्ते इख्तियार करते हैं और यहाँ पे ये मैं बता दूँ, ये कोई पहला केस नहीं है, बेशुमार इस तरह के केस पहले भी हुए होंगे और कई जगह पे और भी मसाइल बने होंगे। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो हालात यूरोप में बने हुए हैं, बच्चे किसी के कंट्रोल में नहीं है जहाँ, मैं आपको साफ तौर पे बता दूँ। और फिर जब ये बाहर की दुनिया देखते हैं, गलत लोगों में बैठते हैं और जो लड़के हैं, जो दूसरे हैं, वो अपने मकसद के लिए लारे लगाते हैं, वादे करते हैं, झूठे वादे करते हैं कि शादी के बाद हम कोई प्रॉब्लम नहीं, ये मसला भी हल हो जाएगा और बाद में शादी नहीं वो करते। उनके ज़हन में एक चीज़ और होती है कि ये लड़की हमारे साथ अगर सेट हो गई है, तो ये किसी और के साथ भी सेट हो सकती है। और फिर एक चीज़ आपको बता दूँ कि बहुत कम ऐसे रिश्ते होते हैं, जो दोस्ती जिन लड़कियों से लड़के करते हैं, उनके साथ वो शादी कर लें। बहुत कम ऐसे होते हैं और बाद में वो भी चलती हैं या नहीं चलती। मेरा ख़्याल आपके आस-पास इसका जवाब मिल जाएगा आपको कि क्या हालात होते हैं या
جاننے والوں میں مل جائے گا۔ جو چیز میں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کو پیار کے ساتھ سمجھانا چاہیے، اپنی پوری کوشش کرنی چاہیے، ماں باپ کرتے بھی ہیں، اور ان کو بتانا چاہیے کہ اچھا اور برا کیا ہے، کس طرح آپ نے اس معاشرے میں رہنا ہے اور ہماری حدود کیا ہے، ہم نے کس طرح زندگی گزارنی ہے۔ یہ جو واقعات آپ کو میں بتا رہا ہوں ان میں اضافہ ہو رہا ہے، دن بدن کم نہیں ہو رہے، اور یہ اضافے کی وجہ آپ سب کو پتہ ہے، انٹرنیٹ ہے، موبائل فون ہے، دوستیاں ہیں، یہ ساری ساری رات ہر جگہ پہ آپ موبائل فون کی بات کریں تو کوئی بھی نہیں اس کے بغیر رہ سکتا، ہر ایک کے ہاتھ میں ہے، اور وہ جب چاہتا ہے جا کے جس کے ساتھ مرضی چیٹنگ شروع کر دیتا ہے، کوئی میسج آتا ہے، کوئی اس طرح رابطے ہو جاتے ہیں، اور بعد میں اس کے نتائج جو ہیں وہ اس طرح کے نکلتے ہیں جو بھی میں نے بتایا۔ اب اس لڑکی کے قتل کا ذمہ دار کون ہے؟ اگر یہاں آپ یورپ میں دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ کچھ اور قوانین ہیں، ہمارے کچھ اور قوانین ہیں، کیونکہ جب لڑکی 18 سال کی ہے، بالغ ہے، اور اس معاشرے میں اس طرح نجائز بچے کو بھی کوئی برا نہیں سمجھا جاتا اور اسے سمجھا جاتا ہے کہ جائز ہی ہے، تو پھر قوانین بھی آپ کے سامنے ہوں گے کہ کس طرح آپ کسی کو عدالت میں لے کے جا سکتے ہیں اور کس طرح کسی کو سزا دلوا سکتے ہیں۔ یہ بھی ایک بڑا ایشو ہے، کیونکہ پاکستان انڈیا میں تو ہوتا ہے اس طرح کی کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو پھر نکاح کر دو جتنی جلدی ہو سکے پردہ ڈالنے کے لیے۔ اگر وہاں لڑکا باغی ہونا چاہے تو کچھ قوانین بھی ہمارے سخت ہے کہ آپ لڑکی کو الزام لگا دیں تو پھر بھی پرابلم بن سکتی، مگر یہ غریب لوگوں کے لیے ہے، امیر وڈیرے بڈورے جتنے وہاں پہ رہتے ہیں ان کے یہ لیے عیاشی ہے، بے شمار لڑکیاں اس طرح جان سے بھی چلی جاتی ہیں، مار بھی دی جاتی ہیں، کسی کو کسی طریقے سے جو وڈیرے لوگ ہیں ان کے شوق ہوتے ہیں غریبوں کی بچیوں کے ساتھ، امیروں کی بچیوں کے ساتھ کھیلنا۔ ٹھیک ہے، پھر بھی تھوڑی بہت شرم یا وہاں پہ ہے کہ چلو جی معاشرہ ہمارا ہے، کچھ آزادی تو ہے، لیکن پھر بھی ظاہر ہے جس طرح یورپ میں ہے کہ آپ کو کوئی 18 سال کے بعد کچھ کہہ نہیں سکتا، تو پاکستان میں تھوڑا سا جھجک بھی ہے، انڈیا میں بھی اسی طرح ہی ہے۔ تو جناب اپنے بچوں پہ نظر رکھیں اور بڑے پیار کے ساتھ ان کے ساتھ سلوک کریں، پیار کے ساتھ انہیں یہ بتائیں اچھا برا کیا ہے، اور کیا آپ کی زندگی یہ غلطی جو بھی ہوگی اس کی وجہ سے اس سے متاثر ہو سکتی ہے یا برباد ہو سکتی ہے یا خودکشی تک پہنچ سکتی ہے، تو یہ بڑا ضروری ہے۔ اب جس طرح اس لڑکی کی موت ہوئی اور والدین پہ کیا گزرتی ہے، پھر آپ کے علم میں ہے، یہ لڑکی تو چلی گئی دنیا سے، اپنی عزت ہے کہ میری نہ خراب ہو جائے، مگر عزت تو خراب ہوگی نا، والدین کو لوگ کس نظر سے دیکھیں گے، ساری زندگی کے لیے لوگ یہی کہیں گے کہ جناب ان کی بیٹی نے یہ کارنامہ انجام دیا تھا جس کی وجہ سے اس نے خودکشی کر لی، ایک گناہ کیا پہلے، پھر دوسرا گناہ کیا خودکشی، اور تیسرا اب جو والدین کے اوپر سزا کے طور پہ چلنا سلسلہ وہ ایک علیحدہ ہے۔ اس طرح کے کیسوں میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، یہ پھر میں ایک دفعہ آپ کو بتا دوں، اس لیے اپنے بچوں پہ نظر رکھیں مگر پیار کی زبان سے، سختی بالکل نہ کریں، انہیں سمجھائیں اور ان کے ساتھ کوشش کریں دوستانہ ماحول پیدا کریں، کیونکہ آپ یہاں پہ تو آگے یورپ میں، مگر یہاں کے سسٹم کو بھی سمجھنے کی کوشش کرے، یہاں کے حالات کو بھی سمجھنے کی کوشش کرے، اور یہ بھی دیکھے کہ سختی سے تمام معاملات حل نہیں ہوتے، اور لڑکیوں کو بھی اس طرح کے جو پروگرام ہوتے ہیں وہ بتائیں دکھائیں، شرم نہ محسوس کریں، جوان بچے بچیاں جو بھی ہوں یہ ہمارا پروگرام بھی ہے۔ اب میں وہ لڑکی کی ویڈیو میرے پاس ہے جس نے خودکشی کی، مگر میں اس لیے نہیں کہ کچھ ہمیں بھی ہوتا ہے کہ پردہ پوشی کرے جتنی ہم کر سکتے ہیں، تو یہ جو پروگرام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے بچوں کو بھی یہ پروگرام دکھائیں، یہ جو واقعہ میں نے آپ کو بیان کیا ہے بتایا ہے اس سے ان کو بھی آگاہ کرے تاکہ ان میں بھی کچھ سمجھ جائے، اور جو غلطی اس لڑکی نے کی ہے اس غلطی سے وہ دور، وہ یہ غلطی نہ کریں۔ جناب یہ جس کے حرف پہ گزرتی ہے اس میں اس کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کس قیامت سے گزرتے ہیں، وہ کس مصیبت سے گزرتے ہیں،
नॉर्मल बंदे के लिए तो बात सुन के इधर-उधर कर देनी, मगर हर बात में वज़न होता है, उससे सीखना चाहिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ।